इंसाफ के टाइगर्स हैं और हमारे जो बड़े हैं वो भी बैठे हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको यकीन कराता हूँ कि जिस गांव में भी जाता हूँ उस गांव का जो हमारी स्पोर्ट का मार्जिन है, यानी अगर आपका 70% से ऊपर भी हो तो 100% हो जाएगा। मैं आपको 70 नहीं कह रहा, 75 नहीं कह रहा, मैं आपको 80% का मार्जिन दे रहा हूँ। और हर बंदे का हक है वो कंपेन करे, सारे हमारे भाई हैं, मैंने कभी किसी के खिलाफ कोई बात नहीं की। मैं हर गांव में जाता हूँ बड़ी खामोशी के साथ, हर गांव में हर घर का मुझे पता है, हर गांव में हम लोग जाते हैं, हमारे पुराने दोस्तों के पास जाते हैं तो वो हमें अपने नए दोस्तों के साथ लेके जाते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम सिर्फ अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह जो मुल्क के हालात को हमने बेहतरी लेके आनी है, और अल्लाह से दुआ करते हैं कि जल्दी इलेक्शन हो, और अल्लाह से दुआ करते हैं कि सब हमारे जो मुखलस साथी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस इलेक्शन के अंदर हमारे मुखलस साथी, हमारे दोस्त और भाई हमारे साथ। अच्छा मोहम्मद, बहुत शुक्रिया। मैं आपसे एक और बात जानना चाहूँगा कि अक्सर आपने देखा है कि जब अल्लाह ने किसी बंदे को चुन लिया जाता है ना, उसका इम्तहान शुरू हो जाता है, तो इसमें कोई शक नहीं है आप माजी में नूनी का हिस्सा रहे हैं। जब आपने फील किया कि मैं नूनी में एडजस्ट नहीं हो सकता, तो आपने एन उस वक्त जबकि आपकी टिकट कन्फर्म थी और आपने बड़े बड़े जलसे किए थे कि आपने नूनी को किक मार दी, उसके बाद आपने आज़ाद इलेक्शन लड़ा, फिर बाकायदा आपने PTI में नायब सदर हैं। तो आज तक कुछ वीडियो चल रही है जिसमें आपकी नॉमिनेशन के हवाले से बातचीत हो रही है, ये क्या लोग हैं, आप क्यों टारगेट कर रहे हैं, क्या ये आपसे कॉफन है? इसका जवाब मैं ना आपको शेयर करूँगा कि नजर जिनकी खुदा का हो, इरादे जिनके पुख्ता हो, तनातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। बात ये है कि ये चलता है, ये दुनिया है, निज़ाम है, और जो लोग ये कर रहे हैं ना, मैं उनका सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ जो ये लोग कर रहे हैं। मतलब कोई पोस्टें लगा रहे थी ये कर लिया, कुछ हमारी पार्टी के वो लोग हैं वो लगे हुए हैं, और कुछ साजिशी नासर लगे हुए हैं, और कुछ बड़े बड़े लोग भी इन्वॉल्वमेंट हम आपको सच कहते हैं। लेकिन मैं इन सब का शुक्रिया अदा करता हूँ। सच में ये वो काम मेरे लिए कर रहे हैं जो बिलाल आप नहीं कर सकते। मैं सच कहूँ, ये मेरी मशहूरी कर रहे हैं, ठीक है। अगर तो सच में मैं झूठा हूँ, सच में मैं बदकिरदार बंदा हूँ, तो ये शायद मुझे नुकसान देगी, ये मुझे नुकसान ही देगी वीडियो। अब बताएं, इसने जो वीडियो लगाई मुझे भी एक दो मैसेज आए हैं, तो मुझे ये बताएं, मैं तो किसी पार्टी का नुमाइंदा रुकन नहीं रहा, लेकिन आज से 20 साल पहले जब पाकिस्तान बना था, ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, जब पाकिस्तान बना हमारे वजूद में आया, वो कौन सी जमात है? वो मुस्लिम लीग हमारे जो बहुत मुस्लिम लीग थी, सॉरी नून की बात, मुस्लिम लीग थी, ये मुसलमानों का अकश था, और हर वो मुसलमान, हर पाकिस्तानी का एक लगाव था मुस्लिम लीग के नाम से। तो ये हमें धोखे में रखा गया कि जब वो मुस्लिम लीग नून बनी जाके 80s के बाद में, जब मुस्लिम लीग नून हमारे वजूद में आई, वो जनरल ज़िया के दौर के बाद में एक बंदा उनकी गोद में बैठ के आया, और वो सारे फिर मुस्लिम लीग नून की आगाज़ हुआ, फिर मुस्लिम लीग काफ का आगाज़ हुआ। तो बात है, हमारा जज्बाती लगाव है इस लफ्ज़ के साथ, मुस्लिम लीग के साथ, हमारे अबौजदाद का था, होगा भी, इसलिए कि मुस्लिम लीग वो जमात है जिसने पाकिस्तान बनाया है। और बाद में एक रॉन्ग नंबर लगाया गया कि मुस्लिम लीग नून और मुख्तलिफ जमातें आ गई, ठीक है। चूंकि मैं किसी का नुमाइंदा रुकन तो रहा नहीं, हर बंदा ही यहाँ 80 to 90% सारे मुस्लिम लीग के हमायती थे। जो लोग ये वीडियोस लगा रहे हैं और जो लगवाना चाह रहे हैं, ये अपने दादा या अपने अब्बा से पूछें कि अब्बा जी आप क्या कभी मुस्लिम लीग के साथ रहे कि नहीं रहे, तो मैं आपको ये बात यकीन से दिलाता हूँ, तो सबसे पहले मुस्लिम लीग थे, फिर वो पीपल्स पार्टी में आए, ठीक है, फिर मुस्लिम लीग में गए होंगे, अब शायद फिर PTI में आएंगे। ये जो जितने वीडियो लगा रहे हैं, अपने अबू जी से जरूर पूछें या अपने नाना जी से। बहुत ही अच्छा और मुस्बत जवाब दिए मैं कि ये तो उनके पता से कर रहे हैं, तो आवाम को इस बात से गर्व नहीं है कि ये कल किस जमात में थे, लोग देखते हैं कि आज आप क्या हैं। और ये तो बात अज़ल मिनल शम्स है कि जब 2-3 मौके ऐसे आए हैं मलिक साहब की एमपीशिप के दौरान कि जब ये करोड़ों रुपए ले सकते थे, इनकी ऑफर थी, सेट किया जा रहा था, तो इन पर तो कोई कदर भी नहीं थी,
یہ پی ٹی آئی کا باقاعدہ حصہ نہیں تھے، بلکہ ان کا پی ٹی آئی پہ احسان ہے کہ یہ جیت کر پی ٹی آئی میں شامل ہوئے اور ان کی سیٹ جو تھی بہت امپورٹنٹ تھی. تو مطلب یہ تو پی ٹی آئی والے مثلا آپ یہ احسان مند ہیں. اور دوسری بات کہ آپ تب نہیں گئے جب آپ کو آفر تھی اور آپ پر کوئی گلہ بھی نہیں کر سکتا تھا کہ آپ آزاد جیت کر منتخب ہوئے، تو آپ نے کیوں جانا پسند نہیں کیا؟ اب پی ٹی آئی والے بھی آپ پر تنقید کر رہے ہیں اور آپ کی وفا کا صلہ نہیں مل رہا آپ کو. نہیں، میں آپ کو بات بتاؤں، مجھے میری وفاؤں کا صلہ کسی سے نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، ہر بندے کا ایک ایمان ہوتا ہے. دیکھیں میں ہمیشہ میری زندگی کا ایک اصول رہا ہے، آپ نے آپ کے دل کو جو لگتا ہے، آپ جو سوچتے ہیں، آپ اپنے دل کے اندر جو سوچتے ہیں، آپ وہ کریں جو آپ اپنے دل کے اندر سوچتے ہیں، جو آپ کی روح آپ کو کہتی ہے کہ یہ صحیح ہے. میں نے اگر خان صاحب کے ساتھ جانے کا فیصلہ کیا، میں نے کسی لالچ کے تحت نہیں کیا، میں نے کسی سوچ کے تحت نہیں کیا، میں نے اس بیس کے تحت کیا ہے کہ جب یہ سارا کچھ ہو رہا تھا تو یہ بڑی لمبی اسٹوری ہو جائے گی. تو میں 15 دن نا یہ سوچتا رہا ہوں. تو مجھے جب وہ چیمہ صاحب میرے ساتھ والی چار میں ہوتے تھے تو یہ بڑی کیا ہوا کیا نہیں ہوا، یہ سارے بیوقوف ہیں، ان کو کیا پتا ہے کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، مجھے تب بھی پیسوں کی آفرز تھی، پیسوں کی آفرز تو دور کی بات ہے، دھمکی سارا کچھ ہوا. آپ کو پتا ہے پھر اسمبلی کے اندر میں خان صاحب کا سپاہی جب بنا، میں تب بنا جب ان لوگوں نے مجھے پیسے کی آفرز کی. پاکستان تحریک انصاف میں نے جوائن کر دی تھی، سارا کچھ ہوا. لیکن ظاہری مطلب تب اسٹرگل کا دور نہیں تھا. جب اسٹرگل کا دور آیا، جب مشکل ٹائم آیا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر، تو الحمدللہ میں کوئی احسان نہیں کیا پاکستان تحریک انصاف کے اوپر. میں نے وہ کیا جو میرا دل چاہتا تھا، میں نے وہ کیا جس کے اوپر مجھے یقین تھا کہ یہ گناہگار ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ خان صاحب بھی فرشتہ ہے، میں کبھی یہ بات نہیں کروں گا. اور میں کہتا ہوں ہم سب انسان ہیں، انسان غلطی کا پتلا ہے. لیکن میں نے یہ دیکھنا ہے کہ کون کرپٹ ہے، کون ایماندار ہے اور کس کی نیت کیسی ہے. میں نے دیکھا کہ یہ لوگ جو پرانے ہیں، چونکہ کل مریم کا میں نے کلپ بھی وہ سارا ری ٹویٹ کیا، اس پہ وہ جھوٹ بول رہی تھی، انہوں نے گاڑیاں نکالی ہیں، وہ کہتی مجھے پتہ نہیں، جب گاڑیوں میں گھومتی رہی ہے 2008 میں نے خود دیکھی ہوئی تھی. پنجاب یہاں سمندری روڈ کے اوپر ہم بھی تب مسلم لیگ تھے، میں کوئی لیڈر تو تھا نہیں، ہم نے خود یہاں استقبال کیا تھا. تو BMW تھی، یہ جھوٹ بول رہی تھی، میں نے کل ٹویٹ کیا ہے. ٹھیک ہے، تو بات یہ ہے کچھ چیزیں یہ نہ بتائیں، میں خود بتا دیتا ہوں میں کیا ہوں. ٹھیک ہے، میں کسی پارٹی سے کبھی الیکشن نہیں لڑا. ٹھیک ہے، ہمارے جو میرے والد صاحب تھے وہ زیادہ پیپلز پارٹی کو پسند کرتے تھے سب طرح کرنے کا. میرے دادا یا جو ان سے پہلے تھے سارے وہ مسلم لیگ کے ساتھ تھے، میرے نانا جی مسلم لیگ کے ساتھ تھے. اب نون تو بعد میں ہمارے وجود میں آئی نا، جب لوگوں کو اصلی چہرہ نظر نون کا ہے تو لوگوں نے چھوڑ دی. جب خان صاحب آئے 96 کے اندر، اگر پاکستان تحریک انصاف تھی نہیں تو اس سے پہلے لوگ کہیں نہ کہیں تو ہوں گے نا. ٹھیک ہے، جب پاکستان تحریک انصاف آ گئی 2008 کے بعد میں عروج ایک شروع ہوا، ایک عروج کی سٹوری شروع ہوئی. ٹھیک ہے، تو الحمدللہ اس میں اب ہمارے بڑے بڑے جو لیڈر ہیں، جو سینئر قیادت ہے، وہ بھی مختلف جماعتوں سے تھی، میں تو کسی جماعت سے نہیں. ٹھیک ہے، تو لہٰذا انٹرویو بھی دیکھا ہے کہ جو 2013 میں کہیں تھا، سارا کچھ کہیں تھا کا بات. اچھا مین بات آ جاتی پیسے کی لالچ. تو ایک بندے کو میں نے ادھار لے کے دیا کسی کو، پھر میں نے اس کو کہا یار اس کا ادھار واپس کر دو. جب میں نے کہا ادھار واپس کر دو تب سے وہ میرا دشمن بن گیا. لیکن میں اس کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ وہ بھی میرا بھائی ہے. وہ جو نیگیٹیوٹی یہ ساری سوشل میڈیا پہ چلا رہے ہیں، آپ کا لوگوں کو پتہ ہے، آپ کی صحت کا بھی پتہ ہے، سب کا پتہ ہے کون کیا کر رہا ہے. ٹھیک ہے، اور ان لوگوں کا بھی پتہ ہے جن کی خواہش فی الموت، ہزاروں خواہشیں ایسی کیا خواہش میں دم نکلے. مجھے پتہ ہے اب میں ہوں چونکہ ایک کام آتا بلا میں مین پوائنٹ پہ آتا ہوں. چونکہ ڈسکور پہ سارے موسٹلی غریب لوگ ہیں، متوسط گھرانوں سے تعلق رکھتے ہیں، جیسے مختلف برادریز ہیں، تو ہم سب جو ہے کام آدمی ہیں. میرا الیکشن تھا اسٹیٹس کو کے خلاف، بڑے لوگوں کے خلاف، بڑی سوچ کے خلاف تھا کہ ایک عام آدمی چاہے وہ کسی بھی برادری سے بلانگ کرتا ہو، چاہے وہ جٹ برادری سے بلانگ کرتا ہو، راجپوت برادری سے بلانگ کرتا ہو، گجر برادری سے بلانگ کرتا ہو، کسی بھی برادری سے بلانگ کرتا ہو. ایسا نہیں کہ صرف ملک برادری سے. ظاہری بات ہے میرا ملک ہونا تو نہیں، میں یہ بات کرتا ہوں میرا ہم سب کا الیکشن تھا اسٹیٹس کو کے خلاف. اب جو بڑے بڑے لوگ ہیں نا، ہمیں آ کے مختلف برادریوں سے بڑے بڑے لوگ تعلق رکھتے تھے، بڑیروں کے بیٹے تھے، بڑے بڑے زمیندار تھے، وہ آتے تھے ہم سے ووٹ لیتے تھے چلے جاتے تھے.
اب چونکہ پہلی دفعہ ہوا کہ میں یہاں سے منتخب ہوا، ڈسپورٹ والوں نے منتخب کیا، پہلی دفعہ حقیقی جو ایک لیڈرشپ ہے نا، مجھے ایم پی شپ سے نفرت ہے، مجھے ایم پی کے اس سوچ سے نفرت ہے یا اس ایم ایل اے کی سوچ سے نفرت ہے. کوئی بندہ کہے کہ میں اعلیٰ ظرف ہوں، میں ایم پی اے بن گیا میں اعلیٰ ظرف ہوں، نہیں. میں نے الیکشن میں پہلے بھی کہا تھا کہ میں ایم پی شپ گلیاں جوڑ لیا، میں ایم پی اے بن کے گلیوں میں گھومتا رہا ہوں، میرے پاس جھنڈے والی گاڑی بھی ہوتی تھی، میں گلیوں میں گھومتا رہا ہوں، پیدل گھومتا رہا ہوں. میں آج بھی سیٹسفائی ہوں. ایک تو یہ بات ہوگی، اس کو ہم سمپل کرتے ہیں کہ میرا الیکشن اسٹیٹس کو کے خلاف تھا. اب وہ جو اسٹیٹس کو والے لوگ ہیں نا، جو اپنے آپ کو بڑے بڑے چودھری سمجھتے ہیں، اپنے آپ کو اعلیٰ سمجھتے ہیں، وہ کسی براد سے بلانگ کر سکتے ہیں. ان کو میرا سیاست کرنا پسند نہیں ہے. وہ ڈر رہے ہیں کہ یہ لڑکا بہت اسپیڈ سے آگے آ رہا ہے، لیکن میں ان کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو کام کرے گا اس کو آپ روک نہیں سکتے. جو کام، ہاں مجھے جتنا دبائیں گے نا میں اتنا آگے نکلوں گا. میری زندگی کا ایک پاسٹ ہے، وہ آپ جانتے نہیں ہیں. 2017 میں جب الیکشن شروع کیا تھا تو میرے جن کو ہم نے کسی کو چیئرمین کونسلر بنایا تو بہت سے میرے بندے ساتھ چھوڑ گئے تھے، بہت سے بندے میرے ساتھ چھوڑ گئے تھے، اس لیے کہ یہ تو بندہ سیریس ہے. تو بات ہے کہ میں نے تو زندگی میں چلنا سیکھا ہے اور چلتے رہنا سیکھا ہے اور اسپیڈ سے چلنا ہے، کیونکہ میرا یقین ہے ہر وہ مقصد، ہر وہ سوچ میرے اللہ نے پوری کرنی ہے جس میں مخلوق خدا کی بھلائی ہوگی. میرا تو ذاتی کچھ ہے ہی نہیں. میری ذات، میری فیملی، میرا بزنس تو ہے باہر، ٹھیک ہے. میری جنگ، میرا مشن، میری ہے عوام. میرا جو چلنا، میرا پھرنا، میرا بولنا، میرا کچھ کرنا، میرا ہر وہ عمل میرے حلقے کے لیے ہے، میرے پاکستان کے لیے ہے. اور مجھے اس بات کی کسی سے ڈگری لینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ڈگری مجھے میرے حلقے والوں نے 2018 میں دے دی ہے، مان لیا ہے. مجھے میرا 65,000 ووٹ تھا اور میں آپ کو بتاتا ہوں، کسی بندے نے اگر میرے اللہ نے یہ چاہا نا کہ عمر ایک اور امتحان دینا ہے تو خدا کی قسم سولی پہ لٹک جائیں گے، ایک اور امتحان دیں گے. اس وفاداری کا، اس محبت کا، اس سوچ کا کہ میرا مقصد کیا ہے. اب میری جو سٹرگل ہے نا وہ سٹرگل بدل چکی ہے، اب میری سوچ بدل چکی ہے. میں نے اپنی ذات کے لیے، مجھے خدا سے کچھ نہیں چاہیے. میں نے کبھی دعا نہیں کی یا اللہ مجھے کچھ دے دو. میں چاہتا ہوں یا اللہ اس پاکستان کی بہتری کے لیے مجھے کچھ کرنے کا موقع دے دو. اور سب آپ کی طرف آتے ہیں، میں آپ کی بات کرتا ہوں. تو ناظرین، آپ نے دیکھا ہے کہ ملک ملوک نے کیسا کہا ہے کہ میں نے آگے نکلنا ہے. تو اس بندے نے جس دن سے آغاز کیا تھا اس کی منزل پہ نظر ہے. ہم اس کے خلاف ہوں، اس کی حمایت میں ہوں، لیکن اٹ از اے میرٹ. اس کی تحمل اندازی دیکھیں، اس کا ٹالرنس لیول دیکھیں، اس کی اسپیکنگ پاور دیکھیں، اس کی باڈی لینگویج دیکھیں، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ کس طرح عمر نے آگے فائٹ کی ہے، کس طرح آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ اوپر لے کر گئے. تو جو ان کا ویژن ہے، جو ان کی سوچ ہے، خاص کر جو ان کے مخالفین ہیں ان کے لیے کتنی مثبت رائے رکھتے ہیں، تو یہی ان کی کامیابی ہے. جس نے عمر فاروق کو ٹارگٹ کرنا ہے وہ عمر فاروق جیسا بننے کی کوشش کرے. تو آج انہوں نے پھر جو اپنی بال ہے وہ آپ کے کورٹ میں پھینک دی ہے. جتنے کینڈیڈیٹس ہیں وہ ہر کسی نہ کسی بات میں عمر کو ڈسکس کرتے ہیں، ان کی پالیسی کا باعث بن رہے ہیں. نون لیگ کی پرانی نامینیشن ان کی بتا رہے ہیں، نون لیگ کے حوالے سے ان کا تعلق بتایا جا رہا ہے. تو ٹھیک ہے، پہلے ان کی دلچسپی تھی جب انہوں نے دیکھا کہ نون لیگ میں میرا نیکسٹ ایک لمحہ بھی نہیں ہے، تو انہوں نے اس وقت نون لیگ کو ٹک کروائی تھی جب کہ الیکشن قریب تھے اور یہ یہاں سے بڑی بڑی ریلیاں لے کر گئے تھے. اور مجھے یاد ہے جانا والا جلسہ میں تو بہت بڑی ریلی لے کر گئے تھے اور عوام دنگ رہ گئی تھی کہ نوجوان لڑکا جو ہے اتنی اس کی گرفت ہے عوام پہ. عوام نے ایک لیڈر چن لیا ہے، جس کے بعد انہوں نے آزاد الیکشن لڑا، جبکہ آزاد کی ہمارے حلقے میں کوئی حیثیت نہیں ہے. اس وقت یہ آزاد رکن منتخب ہوئے تھے جب پیپل پارٹی اور نون لیگ کا توتی بولتا تھا. تو مقصد آپ نے آزاد منتخب ہوئے، پی ٹی جوائن کی، اب تو آپ کی خان صاحب کے ساتھ سٹنگ بھی ہو چکی ہیں. تو جو انٹرویوز ہو رہے تھے اس کے بارے میں کیا ہے، کیا وہ سلسلہ روک دیا گیا ہے یا آپ کا ہو چکا ہے یا کیا مسئلہ ہے اس کو؟ میں بلا بتاؤں، اصل میں نا پارٹی کو ادھر کی ضرورت ہے، پارٹی کو لوگوں کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے، ابھی چونکہ الیکشن کلیئر نہیں ہے، میں تھوڑا لاجیکلی بات کرتا ہوں. ابھی چونکہ الیکشن کلیئر نہیں ہے، آپ کو پتہ ہے شاید تحریک کا آغاز ہونا ہے.
तो खान साहब कभी भी नहीं चाहेंगे कि मैं टिकटों को फाइनल अनाउंसमेंट करूँ, ठीक है। वो इसलिए कि वो हो जाएंगे एंड द बॉल तक। आप देखें हमारी पार्टी का जब, क्योंकि अपनी पार्टी में मुश्किल आता है ना, तो अगर मेरे हल्के से 2 है, 4 है, 5 है इनके टिकट के उम्मीदवार, ठीक है, तो उनका हक है, होना भी चाहिए, वो पार्टी के साथ स्ट्रगल करें। मैं तो बल्कि सारे कैंडिडेटों को दावत दूंगा, जितने बंदे हैं वो आए हमारी पार्टी को ज्वाइन करें। अगर वो खान साहब उनको टिकट देते मैं कभी इतराज नहीं करूंगा, ठीक है। मैं अपना इम्तहान दूंगा, उन्होंने अपना इम्तहान दे रहे हैं, ठीक है। मेरी अपनी सोच है, मैं कभी नहीं रुकूंगा, ठीक है। तो लेकिन पार्टी को ज्वाइन करें, पार्टी के साथ हैं, क्योंकि खान साहब अब रूल ऑफ लॉ की जंग लड़ रहे हैं, इस पाकिस्तान की जंग लड़ रहे हैं, ठीक है। मैं क्योंकि मुझे यकीन है, हर बंदे को अपनी कारकर्दगी पे यकीन होता है, ठीक है। उसको होता है कि मेरिट क्या होता है। तो जब मेरिट की धज्जियां बिखेरेंगी ना तभी बात होगी ना। अब मैं कभी नहीं कहता, अब अच्छा मैं थोड़ा सा पीछे हूँ तो लोग कहते हैं जी वो नून और दूसरा तीसरा सारा, मैं सबको, मेरा मियाँ साहब के साथ इर्शाद होता है, ठीक है। बल्कि मैं कभी कभी उनके बारे में कुछ बोल भी जाता हूँ तो मुझे जो नहीं भी बोलना चाहिए मैं सच कहता हूँ, ठीक है। ये ऐसी बात नहीं, इसको भी लोग नेगेटिव लेंगे, आई लोग, क्योंकि रमज़ान का महीना है। मियाँ साहब के साथ मेरी टिकट की सारी बात हो चुकी थी, बात बिलाल फाइनल हो चुकी थी, बट यू नो मैं आपको आज ये बड़ा इंकशाफ कर रहा हूँ, ठीक है। लेकिन चूंकि मेरे ज़मीर ने अपना रास्ता अलग किया है, मैंने कहा मैंने आज़ाद इलेक्शन करना है, ठीक है। 2018 से पहले तो बंदा नहीं सोच सकता था कि पंजाब में भी तब्दीली है, बिल्कुल, ठीक है। लेकिन मैंने आज़ाद रास्ता चुना, मुश्किल रास्ता चुना, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसमें फिनी की। और बहुत से लोग, बहुत से दोस्त स्पोर्ट के पीटीआई वाले भी होंगे जो पुराने कहते हैं हम पीटीआई के साथ, मैं उनको ये बात कहता था और आप भी गवाह है बिलाल, मैं कहता था मैं जीत के पाकिस्तान चाहिए कि मेरे अंदर इमरान खान कितना, हाँ मेरे अंदर पाकिस्तान है, मैं किसी का पुजारी नहीं हूँ। इमरान खान हमारी पार्टी के लीडर है, ठीक है, और मैं उनकी इज्जत करता रहूंगा, उनकी स्ट्रगल के साथ रहूंगा जब तक वो रूल ऑफ लॉ की जंग लड़ेंगे, पाकिस्तान की जंग लड़ेंगे। हाँ मुझे जिस दिन पता लगेगा कि मेरी पार्टी गलत कर रही है, मेरी पार्टी सही सीमत पे नहीं जा रही, तो मैं भी बात करूंगा, और मैंने बात की है हमेशा। मेरा 4 साल का जो गुजरा वो किसी में नहीं गुजरा, किसी की चमचागिरी में नहीं गुजरा, मैंने हक की बात की है, रूल ऑफ लॉ पे चला हूँ, और अपने हल्के के अंदर मैंने हर गरीब के साथ खड़ा हूँ। मेरा कसूर यही है कि मैंने हल्के में मोस्टली डेवलपमेंट कराई है, मेरा कसूर यही है कि मैं गरीबों का साथ किया है, मेरा कसूर ये है कि मैं पैदल घूमता हूँ, मेरा कसूर ये है कि मैं उस अशराफिया को मैंने नंगा कर दिया आवाम के सामने कि एक बंदा अगर एमपी एमएलए हो तो बहुत कुछ कर सकता है, वो नंगे हो गए ना। लोग सवाल तो पूछेंगे यार कल मलक उमर फारूक बना था तो भाई उसने तो इतने काम किए, तुम क्यों नहीं कर सकते? ये हो गया वो नहीं हो सकता, क्योंकि मेरा मिशन है मेरी आवाम की भलाई, मेरा मिशन है मेरी आखिरत और मेरी कब्र। मैं किसी का पुजारी हूँ, मैं इस पाकिस्तान का मोहब्बत हूँ, और इमरान खान मेरा लीडर है, मेरी जिद जान मेरी स्ट्रगल इमरान खान की उस सोच के साथ है जो पाकिस्तान की बेहतरी चाहता है। अच्छा मतलब एक और सवाल आपसे करना चाहूँगा कि लास्ट जो आपका टिकट था उसमें आपकी स्ट्रगल चल भी रही थी टिकट को तहसील बनाने के हवाले से, नो डाउट कि आप इसमें तहसील लेवल के प्रोजेक्ट्स हैं लेकिन वो छाप नहीं लगी जैसे, तो लास्ट टाइम चूँकि आपकी हुकूमत का वो दुरानिया पूरा नहीं हुआ, इस बार बहुत से अहदाफ आपने अमल कर लिए हैं, तो नेक्स्ट अब तहसील के अलावा कोई बड़ा ऑप्शन मौजूद नहीं है, तो उसके हवाले से तैयारियाँ जो वर्क हुआ था, तो क्या आप तहकीरी बुनियादों पर तहसील बनाकर रहेंगे? उसमें बिला तहसील का हमारा विषय है, तहसील को हम जारी सारी रखेंगे, इसलिए कि अब जो हमारा नया एरिया हमारे साथ ऐड हुआ है, मुझे बड़ी मेरी सोच करती हुई शायद अल्लाह की तरफ से कुछ बेहतर होता है। मैं कोशिश करूँगा कि मैं सदार तक के एरिया तहसील में स्पोर्ट करता हूँ। सदार में सारा इंडस्ट्रियल एरिया है, सारी सदार मंडी है, बहुत बड़ी मंडी है, तो बड़ा बड़ी एक सोच पैदा हुई कि तहसील बिस्कोट के अंदर ये एरिया अगर ऐड हो जाए तो इकोनॉमिकली हम बहुत बेहतर पोजीशन में। आखिरी साल में हमारी तहसील बनी तो शायद इंशाल्लाह ये मिशन है। और दूसरा एक तो हमारा इंडस्ट्री का मिशन है कि यहाँ इंडस्ट्री है, यहाँ टेक्निकल कॉलेजेस बने, अगर इंडस्ट्री आएगी तो मजदूरों को फ़ायदा होगा, यहाँ पे को मिले लगे किसानों को फ़ायदा होगा। मेरा एक
यहाँ से इंटरचेंज तांदला वाला नया निकालने हम चाह रहे हैं और पैंसरे तक ये हमारा मिशन है कि इलाका तब्दील होगा। फिर हम सूरी जहाज से रोडों पर लेकर स्कैनर का डबल रोड निकालना चाह रहे हैं। मैं पूरे इलाके पे रोडों का जाल बिछाना चाह रहा हूँ ताकि इलाका हमारा इकोनॉमिकली आगे हो। तो ये मैंने आपको अपना मिशन दे दिया है और ये मिशन बहुत लोगों की नींदें ख़राब करता है। उसमें हमारी पार्टी के भी लोग शामिल हैं, मुख्तलिफ पार्टियों के लोग शामिल हैं। हर बंदे को पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। अगर अल्लाह ने मुझे आके लेके जाना है ना तो मैंने चले जाना है। और मेरा ये यकीन है जो बंदा किसी के लिए गड़ा खोदता है ना, और इंशाल्लाह जेड़े गड़ा खोदता है ना वो जेड़ा भी बंदा तो इंशाल्लाह मुंह पाने में चले गए। एक मतलब अंदाज है तो मेरी ये जिंदगी का यकीन है मेरे खुदा के ऊपर कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह किसी के लिए हिम्मत नहीं करता, हसद नहीं करता, किसी के लिए गड़ा नहीं खोदता और मेरे लिए मैं कभी गिरा भी नहीं। और बहुत से लोग गिरे हैं और गिरते आ रहे हैं। मैं कंटिन्यू मेरे पूरी लाइन है 4-5 साल की और गिरते रहेंगे, फिर भी गिरते रहेंगे। तो मेरा एक मशवरा है, मैं हमेशा ये कहा कि पॉजिटिविटी करें, हमेशा अच्छी बातें करें। कहते बुरा मत बोलो, बुरा मत सुनो, बुरा मत कहो। तो ये अगर आप अच्छाई पे चलेंगे, जब आप किसी की बुराई करते हैं ना तो सच में उसके गुनाह कम होते हैं। तो मैं इनका फिर शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरे लिए और जोर शोर से ये मीडिया, सोशल मीडिया के ऊपर सोचे। कम से कम जो बंदा सोशल मीडिया के ऊपर देखता है वो पॉजिटिव रूह है ना, वो रूह जब मेरे बारे में सोचती है उसकी रूह आके मेरी रूह से मिलती है और उसको ये मैसेज जाता है यार बंदे ना दो नंबरी कर रहे हैं, उन्हें खिलाफ गलत प्रोपेगेंडा फैला रहे हैं। ये बड़ी टेक्निक की बात है। मखदूम साहब ने बहुत ही अच्छा मैसेज दिया है और इन्होंने बता दिया है कि आप जितना प्रोपेगेंडा करेंगे मेरी पब्लिसिटी में इजाफा होगा। और वो लोग जो इनके वोटर नहीं भी होते, जब इनके खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडा होता है तो इनको कॉल करते हैं कि उमर साहब हम भी आपके साथ हैं, आपके खिलाफ जो मुहिम चलाई जा रही है इतना घटिया किस्म की, हम उसको एक्सेप्ट नहीं करते। और टिकट भी इंशाल्लाह मरफूक है। ज़ाहिर इनकी जो स्ट्रगल है, जो इनकी पार्टी से लॉयल्टी है, वो किसी तक इशू की नहीं है। तो इसके अलावा उन्होंने अपना नेक्स्ट जो प्लान है, इंशाल्लाह ये एमपी बनेंगे। इलेक्शन तो होगा, तारीख खुल चुकी है, वो जल्द या बगैर इलेक्शन तो होगा। और उन्होंने जो विजन दिया है मोटरवे के लिंक्स का मिलाने का, इधर तांदला वाला, इधर सदार गोजरा और तहसील लेवल का जो हमारा ख्वाब था और रेवेन्यू की वजह से मुकम्मल नहीं हो पा रहा था, तो सदार मंडी और जो सदार का इंडस्ट्रियल एरिया है, क्योंकि पोटेंशियल वाला हमारे हल्के में शामिल हो चुका है, तो वहाँ से सदार का कुछ इतना डिस्टेंस नहीं है। तो मल साहब के साथ आज बड़ी ही अच्छी गपशप रही और इनका माशाल्लाह मूड भी बहुत फ्रेश है। और हमारी दुआ है कि इसी तरह ये मुहब्बतें बखेरते रहें और इनकी जो कामयाबी है, मैं समझता हूँ वो यकीनी है, उनका विजन है जो अवाम के साथ लिंक है। और जिस तरह इन्होंने अपने एमपी शिप के दौरान अवाम से रब्ता मुहिम शुरू की थी, वो अभी तक जाएंगे। तो यही आज का मैसेज था कि अच्छा करें और अच्छा सोचें, भला करें और आपका भी भला होगा। और इनकी तरफ से एक चीज़